बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्तिखारा मदनी ऑफिशियल के यूट्यूब चैनल पर आज हम ज़कात के कुछ मुतफ़र्रिक़ मसाइल के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। सबसे पहली बात कि लोग रमज़ानुल मुबारक में ज़कात अदा करते हैं, तो क्या रमज़ानुल मुबारक में ही ज़कात अदा करना ज़रूरी है? तो याद रखिए कि रमज़ानुल मुबारक में ही ज़कात अदा करना ज़रूरी नहीं। लोग जो रमज़ानुल मुबारक में ज़कात अदा करते हैं वो शायद इस सबब से अदा करते हैं क्योंकि रमज़ानुल मुबारक में आमाल का सवाब बढ़ जाता है, नफिल का सवाब फ़र्ज़ जितना और फ़र्ज़ का सवाब 70 गुना। और एक और मकाम पर जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ की गई, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बेहतरीन सदक़ा क्या है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, रमज़ानुल मुबारक में सदका करना। तो बहरकैफ़ ऐसी कोई शर्त नहीं है कि सदका रमज़ानुल मुबारक में अदा किया जाए। जब आप साहिब निसाब हो गए और फिर कमरी साल जैसे ही पूरा हो, चाहे वो रजब में पूरा हो या शाबान में पूरा हो, जैसे ही पूरा हो उसी वक्त उसकी ज़कात की अदायगी आपके ज़िम्मे लाजिम आ जाती है। मिसाल के तौर पर आप पिछले साल रजब में साहिब निसाब हुए और इस रजब में कमरी साल मुकम्मल हुआ, फिर आप रमज़ान के इंतज़ार में रहे, तो याद रखिए कि ये जो आपने इंतज़ार किया रजब से रमज़ान तक, ये आप ताख़ीर के गुनाह के मुर्तकिब हुए। आप अपनी ज़कात भी अदा करेंगे और इस ताख़ीर की तौबा भी अल्लाह के हुज़ूर की जाएगी। हमने इससे पिछले क्लिप में ज़िक्र किया कि जिन लोगों को ज़कात दी जा सकती है वो 8 मसारिफ़ हैं। कुछ लोग ऐसे हैं कि जिनको ज़कात नहीं दी जाएगी। याद रखें, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल को ज़कात नहीं दी जाएगी, बनी हाशिम को ज़कात नहीं दी जाएगी, इसलिए कि ये ज़कात माल का मैल होता है और एक मुसलमान के लिए शर्म का मकाम है कि वो हुजूर की आल को अपने माल की मैल दे। उनके लिए खुम्स का एक ज़रिया था जो इस्लामी हुकूमत में था और उनको खुम्स के ज़रिए उनकी ज़रूरियात का ख्याल रखा जाता था। लेकिन फ़ी ज़माना हमें अपनी खालिस आमदन में से, अपने खालिस माल में से सआदत समझते हुए सादात कराम की खिदमत करनी चाहिए। उनको अपने माल की मैल नहीं देनी चाहिए। इसी तरह अपने माँ बाप को भी ज़कात नहीं दी जाएगी कि शर्म का मकाम है कि आदमी तमंगर हो और उसके माँ बाप मोहताज हों और वो अपना माल अपने माँ बाप पर खर्च ना कर सके। ऊपर की तरफ माँ को, नानी को, बाप को, दादा को, और नीचे की तरफ बेटे को, पोते को, बेटी को, नवासी को। ऊपर और नीचे ज़कात नहीं दी जा सकती। हाँ, दाएं बाएं दी जा सकती हैं। आप अपने भाइयों को जो गरीब हैं दे सकते हैं, आप अपनी बहनों को दे सकते हैं, बल्कि वो आपकी ज़कात के ज़्यादा मुस्तहिक हैं, इसलिए कि हक़ अल-हक़्क़ु लिल-क़रीब सुम्मल बईद सुम्मल बईद, हक़ सबसे पहले करीब वाले का होता है। तो करीब जो आपके रिश्तेदार हैं वहाँ आपके लिए दोहरा सवाब है। एक तो ज़कात की अदायगी है और दूसरा सिलाए रहमी है। और बल्कि बाज़ रिवायात में आता है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला उस सदक़े की तरफ नज़र भी नहीं करता कि उसके अक़रिबा को उसकी ज़रूरत हो और वो दूसरों को देता फिरे। वो अल्लाह तबारक व तआला उस सदक़े की तरफ नज़र भी नहीं फरमाता। इसी तरह मियाँ अपनी बीवी को ज़कात नहीं दे सकता और बीवी अपने मियाँ को ज़कात नहीं दे सकती। ये चंद और मुतफ़र्रिक़ मसाइल की तरफ, अगर किसी शख्स ने लंगर बनवाया, गरीबों को खिला दिया, तो क्या उससे ज़कात हो जाएगी? याद रखिए कि ज़कात की अदायगी में तमलीक शर्त है, मालिक बनाना शर्त है। लंगर बनाया, खिला दिया, तो इसमें मिल्कियत तो न दी। हाँ, अगर अपने खाना है, राशन है, दूसरे को दे दिया, उसका मालिक बना दिया, तब तो आपकी ज़कात अदा हो गई। और अगर आपने बुलाकर खिला दिया तो उस सूरत में आपकी ज़कात अदा नहीं होगी। इसी तरह आपने सोना लिया 6,000 रुपये तोला और अब हो गया है 1,30,000 रुपये तोला, तो किस हिसाब से ज़कात देंगे? तो जनाब, जो आज का रेट है, आज के रेट के हिसाब से 40वां हिस्सा 2.5% ज़कात अदा की जाएगी।
اچھا، لوگ حرام مال کماتے ہیں اور حرام مال سے کیا زکوٰۃ دی جائے گی تو کتنی؟ یاد رکھیے کہ اللہ سبحانہ و تعالی پاک ہے اور صرف پاک مال کو قبول فرماتا ہے، اور حدیث پاک میں تصریح ہے کہ ایک شخص رزق حلال میں سے ایک کھجور صدقہ کرتا ہے، اور اس میں متصلاً فرمایا کہ اللہ پاک ہے اور صرف پاک مال کو قبول فرماتا ہے، تو اللہ سبحانہ و تعالی اس کھجور کو اپنے دست قدرت میں لے لیتا ہے اور اس کی پرورش فرماتا ہے۔ فرمایا جیسے تم میں سے کوئی اپنی گائے کے بچے کو پالتا ہے اور وہ بڑا ہو جاتا ہے، اللہ سبحانہ و تعالی اس کھجور کو اپنے دست قدرت میں لے کر اس کی پرورش فرماتا ہے یہاں تک کہ وہ پہاڑ کے برابر ہو جاتی ہے۔ تو یاد رکھیے، اللہ سبحانہ و تعالی نے، اس کے حبیب نے حرام مال کمانے سے منع فرمایا ہے، اور حرام مال سے زکوٰۃ بھی نہیں ہے۔ اگر وہ زکوٰۃ ادا بھی کرے گا تو عند اللہ مقبول نہیں، اس لیے کہ اللہ پاک ہے اور صرف پاک مال کو قبول فرماتا ہے۔ امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ ایک بڑی بہترین مثال دیتے ہیں کہ ایک شخص کے کپڑوں پر اگر پیشاب کے چینٹے لگ جائیں، ناپاک ہو جائے، اور وہ اس کو پیشاب سے دھونے لگے تو کیا وہ پاک ہو جائے گا؟ ہرگز نہیں، بلکہ اس کی نجاست اور زیادہ بڑھتی چلی جائے گی۔ تو حلال مال ہی اللہ قبول فرماتا ہے، مال حرام کمانے سے منع فرماتا ہے، اور مال حرام پر جو زکوٰۃ دی جائے اللہ اس کو بھی قبول نہیں فرماتا۔ اسی طرح بعض لوگ پیسے جمع کرتے ہیں، کوئی اپنی بیٹی کی شادی کے لیے جمع کر رہا ہے، کوئی حج کے لیے جمع کر رہا ہے، کوئی مکان بنانے کے لیے جمع کر رہا ہے۔ تو یاد رکھیں، جو پیسے آپ جمع کر رہے ہیں، جمع کرتے کرتے ایک ایسا اس میں مرحلہ آیا جب اتنے پیسے جمع ہو گئے کہ آپ 52.5 تولے چاندی اس سے خرید سکتے ہوں۔ اس وقت سے لے کر اب تک اگر 1 سال ہو گیا ہے تو وہ اس ساری رقم پر زکوٰۃ آپ کے ذمہ لازم ہے، چاہے وہ آپ نے حج کے لیے جمع کی ہو، چاہے بیٹی کے زیور کے لیے جمع کی ہو، یا کوئی پلاٹ خریدنے کے لیے جمع کی ہو۔ جو لوگ رینٹ کا کاروبار کرتے ہیں، جن کی گاڑیاں ہوتی ہیں، فلیٹ ہوتے ہیں اور گھر ہوتے ہیں، تو ان کے فلیٹس، ان کے گھروں اور ان کی گاڑیوں پر زکوٰۃ نہیں، ان سے حاصل ہونے والی آمدن اگر نصاب کی حد تک پہنچتی ہے اور قمری سال پورا ہونے کے بعد وہ باقی رہتی ہے تو اس پر زکوٰۃ ہے۔ اسی طرح ہم پلاٹ خریدتے ہیں، پلاٹ خریدا ہم نے اپنی رہائش بنانے کے لیے، اپنا گھر بنانے کے لیے، تو اس پر تو زکوٰۃ نہیں ہے۔ اگر پلاٹ خریدا اس لیے کہ جناب یہ پلاٹ کی قیمت زیادہ ہوگی، میں اس کو سیل کر دوں گا، یعنی خرید و فروخت کے لیے پلاٹ کو خریدا اور اس کو اپنے پاس رکھا، قمری سال ہو گیا تو اب جو اس کی قیمت ہے موجودہ قیمت کے حساب سے 2.5% زکوٰۃ اس پر لازم آئے گی۔ اسی طرح پراپرٹی ڈیلرز جو کاروبار کرتے ہیں، ان کے پاس بے تحاشا پلاٹس ہوتے ہیں، اگر وہ پلاٹس ایک قمری سال تک ان کے پاس موجود رہیں تو ان کی موجودہ قیمت پر 2.5% زکوٰۃ ادا کرنا ان کے ذمے لازم آتی ہے۔ اسی طرح گاڑیوں کے شو رومز، ان پر کروڑوں روپے کی گاڑیاں کھڑی ہوتی ہیں، اگر وہ گاڑیاں موجود ہیں، نصاب کی حد تک ہیں، قمری سال گزر گیا ہے اور نصاب نہیں ٹوٹا ہے، تو ان پر ان گاڑیوں کی موجودہ قیمت کا 2.5% زکوٰۃ ادا کرنا یہ لازم آئے گا۔ تو یہ چند مسائل تھے جو ہم نے آپ کی خدمت میں پیش کی۔ اگر آپ کے ذہن میں بھی کوئی مسئلہ ہو تو آپ کومنٹس میں اسے لکھ سکتے ہیں، ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ اس مسئلے پر بھی استخارہ مدنی آفیشیل کے پلیٹ فارم سے آپ کی رہنمائی فرمائیں۔ دینی مسائل کے لیے، مفید معلومات کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کیجیے اور گھنٹی کے بٹن کو بھی دبا دیجیے تاکہ ہماری ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں اور آپ کی معلومات میں اضافہ ہوتا رہے۔